फोटो वुच बेवनख नातरुद पाना बेश आप जरूरी ऐलान वहीं क्या कपिल आलम हिंद दोष पकन इस गए कश्तवाड़ अंदर से ताज की खाला शर्त के 12 में और आज से यूं बेश आप गुजारिश करा सुबह से करत बाहे बे ऐलान मतलब बाहे बजू वहीं के चेयरमैन बनन केता बनन लोग ताश बनन चेयरमैन ताश बनन दिवन ना पटा चाहन अर्ज मश अमल जरूरी कारण अमल तो जरूरी मतलब अमल मशवन जुलूस कारण अस इस्लामी ला इलाहा इल्लल्लाह को तस फैलाओ बादरस ता बाद इस जुलूस मुबारक करो ईदगाह में से इस पैगाम का प्रोग्राम एशियन मानन शब वरा बुजुर्ग ऐस उतर जोर करा बगोस कश्तवाड़ अंदर मगर मैंने उस शब को नहीं किया हमें खुसूसन मेहमान वहाँ है उनके घर में मुझे बैठना पा रहा और से रात एक बार सर जब शाम गुजर हाँ बुजुर्ग एक जबरदस्ती पक शाम छो आज शाम तदगी गरम ले लो रात जमान के तो मर्द के तो अच्छा रोज में यहाँ से उतर नाटक वालों से तो क्या छुआ यार क्या छुआ रात 12 तो करना है इज्तिमा ये दरवेश ले शक्ल में इज्तिमा की शक्ल में उनकी तारीख को निकालना है जब अगर तुम उन्मुच दें सोच ऐस माना तो मगर बरेलवी हमें फतवा देते हैं पीर हमें फतवा देते हैं कि जमात इस्लामी गलत है मगर हम अगर गलत होते थे हमें अल्लाह ताला जहन्नम में डालेगा कुरान में दिया गया है कि इज्तिमा में उनकी शक्ल में इज्तिमा करो मतलब इज्तिमा जब करना है उनकी शक्ल में इज्तिमा की शक्ल में उनको पुकारना है क्या मतलब अला इन्ना औलिया अल्लाह वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून मगर ये इस मानन तमो इस गन दीन उन इस्तश मानन ये चीज औलिया से आमिद तम ये पोज हकीकत अगर तुम ये दीन वाते हैं ये मगर अश इज्तिमा की शक्ल में उनको पुकारना है तो बहरहाल मैं उनके नाम से नाते पाक सुनाऊंगा ना हो ना हो अगर तो कहते हाँ नात लगा तो बेश रबिल अव्वलिन 2 पकन इंशाल्लाह बेस बनवार या बदवार ईद मिलाद में अगर आज रबिल अव्वलिन 3 आसन तेलछु एवन तो छुन बनवार असलियत अगर रबिल अव्वलिन आसन तेलछु बदवार 21 या 20 बहरहाल नाते पाक से नबी के सल्लल्लाहु के बारे में वो जिसके लिए महफिलें कौन सजी है फिरदौस से बरी जिसके वसीले से बनी है वो हाशमी माँ की सुभान अल्लाह वो हाशमी माँ की मदनी युल अरबी है वो मेरा नबी है वो मेरा नबी है वो मेरा नबी है
احمد ہے محمد ہی وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے سبحان اللہ والشمس جو حاضر ہے انور کی جھلک ہے واللیل سجاتی ہوئی حضرت کی لچک ہے عالم کو دیا عالم کو دیا عالم کو دیا جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم والشمس اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جس ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم جو ذات کا ہے مظہر لولا کا لمحہ ہے کیا صاحب رف رف شب میں راج ہوا ہے اسرا میں امامت اسرا میں امامت جسے نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے مزمل و یاسین و مدثر طہ کیا کیا نیا قلب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی جو ہے امی لقبی ہے وہ میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے آپ گزارش کرنا پروگرام